पिंजरे में पैदा होने वाले परिंदों को लगता है कि उड़ना एक बीमारी है। मैंने बात करने वालों से खामोशी, बेसब्रों से रवादारी और बेरहमों से मेहरबानी सीखी है। दुश्मन को माफ करना आसान है, लेकिन दोस्त को माफ करना मुश्किल। बर्फ और तूफान फूल कर तबाह कर देते हैं, लेकिन उसके बीज को मार नहीं सकते। सब लोगों को खुश रखना तराजू में जिंदा मेंढक को तोलने जैसा है। एक को बिठाओ तो दूसरा फुदक पड़ता है। तुम्हारा बदतरीन दुश्मन तुम्हारे अंदर छुपा हुआ है, और वो दुश्मन तुम्हारा नफ्स या झूठी अना है। जिंदगी में आगे बढ़ना है तो बहरे हो जाओ, क्योंकि बाज लोगों की बातें मायूसी में इजाफा कर देती हैं। यकीनन दुनिया के आधे लोग अंधे हैं। जब तक कोई चीज चमके नहीं, उन्हें दिखाई नहीं देती। ना शुक्रगुजार आदमी से शुक्रगुजार कुत्ता बेहतर है। बेहतरीन इंसान वो है जो तारीफ करने पर शर्मा जाए और ताना देकर खामोश रहे। उस शख्स को कोई नहीं बदल सकता जिस शख्स को अपने अंदर कोई गलती नजर नहीं आती। बहुत से ऐब जो आप दूसरों में देखते हैं, उनमें आपकी अपनी फितरत झलकती है। बूढ़ा आदमी वो नहीं है। बूढ़ा आदमी वो है जो इल्म हासिल करना बंद कर दे, ख्वाह उसकी उम्र 20 साल हो या 80 साल। मोहब्बत वाहिद फूल है जो मौसमों की मदद के बगैर उगता और खिलता है। इंसान ही वो जानदार है जिसे दुनिया में इतने शदीद मसाइब बर्दाश्त करना पड़े कि उसे हंसी ईजाद करना पड़ी। फूलों के खेतों में भिटकने के लिए दिल से कांटों को निकालना जरूरी है। नाम में क्या रखा है? गुलाब को किसी भी नाम से पुकारो, उसकी ताजगी और महक यूं ही बरकरार रहेगी। भूल जाना आजादी की एक शिकल है। जैसे जैसे सोने के ढेर में इजाफा होता है, हवस बढ़ती ही चली जाती है। मैंने जान लिया कि हर इंसान को मौत का मजा चखना है, लेकिन सिर्फ कुछ ही जिंदगी का मजा चखेंगे। एक आदमी को कत्ल करने वाला गुंडा और बदमाश होता है, जबकि हजारों को कत्ल करने वाला हीरो इंसान पैदाइशी तौर पर किसी से नफरत नहीं करता। नफरत करना उसे सिखाया जाता है। वालिदैन सिखाते हैं, मीडिया सिखाता है, वरना इंसान की फितरत तो मोहब्बत करना है। जो शख्स अपने इलाके से बाहर निकलकर दुनिया नहीं देखता, वो तासुब से भरा रहता है। आप रीछ को नाचना सिखा सकते हैं, लेकिन उसके बावजूद रीछ रीछ ही रहता है। अगर आप चाहते हैं कि सब कुछ जाने लेकिन आपको कोई न जाने, तो फिर आपको शहर में रहना चाहिए। शहद की मक्खी और जहरीला सांप अक्सर एक ही फूल का रस पीते हैं। सजा असल चोर को नहीं दी जाती, उसको दी जाती है जो चोरी करते हुए पकड़ा जाए। समंदर की तारीफ करो, लेकिन अपने पांव जमीन पर ही रखो। जो शख्स जुबान बंद रखता है और सिर्फ आंख और कान से काम लेता है, वो आराम से रहता है। जो ऊंची जगहों पर खड़े होते हैं, उन्हें ज्यादा तूफानों और आंधियों का मुकाबला करना पड़ता है। जिसे वालिदैन अदब नहीं सिखाते, उसे जमाना सिखाता है। ज़हीन लोग अपना अलग रास्ता तलाश करते हैं और उनके हाथों में अपना अलग चिराग होता है। जो शख्स नाकामियों से डर कर भागता है, उसे कामयाबी डर कर भागती है। अगर आपको लाजमन किसी बात पर यकीन करना है, तो उस बात पर कीजिए कि आप बड़ी हद तक दूसरे लोगों जैसे ही हैं। जो लोग दुनिया से उकता जाते हैं, दुनिया भी उनसे उकता जाती है। अक्लमंद दूसरों की और बेवकूफ अपनी गलतियों से सबक सीखते हैं। दुनिया का कोई शख्स जाहिल नहीं होता। हर शख्स से कुछ न कुछ जरूर सीखा जा सकता है। जब पैसा बोलता है तो सच्चाई खामोश हो जाती है।
بیکار کبھی نہ بیٹھو، اس لیے کہ برے خیالات ہمیشہ بیکاری میں ہی آیا کرتے ہیں۔ پیسہ الادین کا چراغ ہے۔ میں عورت کے بارے میں اپنی سچی رائے اس وقت دوں گا جب میرا ایک پاؤں قبر میں ہوگا، اور جب میں اپنی رائے دے چکوں گا تو تابوت میں کود کر اس کا ڈھکنا بند کر لوں گا اور اندر سے پکاروں گا، اور اب میرے ساتھ جو چاہو کر لو۔ نوکیلے کانٹوں میں اکثر نرم گلاب ہوتے ہیں، کمزور بدلہ لیتے ہیں، مضبوط لوگ معاف کرتے ہیں، اور سمجھدار لوگ نظر انداز کرتے ہیں۔ فاصلے خون کے رشتوں کو ختم نہیں کرتے، بھائی بھائی ہی رہتے ہیں۔ ایک آدھا مذاق اچھی چیز ہے، لیکن اسے مستقل کاروبار بنا لینا اچھا نہیں۔ اپنے آباء و اجداد کے تصور میں ہی نہ کھوئے رہو۔ دنیا آگے بڑھ رہی ہے، تم بھی آگے بڑھو۔ بندوق کی گولی سے ووٹ کی پرچی زیادہ طاقتور ہے۔ شیر کو بھی خود کو مکھیوں سے بچانا ہی پڑتا ہے۔ زندگی اتنی مختصر نہیں، کسی کے ساتھ مہربانی کے لیے کافی وقت موجود ہے۔ آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ کن لوگوں کے ساتھ رہتے ہیں، میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ کیسے آدمی ہیں۔ ان لوگوں سے ہوشیار رہو جو مسلسل ہجوم کی تلاش میں رہتے ہیں، کیونکہ وہ اکیلے کچھ نہیں ہیں۔ اگر تم ہنسو گے تو ساری دنیا تمہارے ساتھ ہنسنے لگے گی، لیکن اگر تمہیں رونا پڑا تو اکیلے ہی رونا پڑے گا۔ پاؤں کو مٹی سے بچانے کا بہترین طریقہ جوتا پہننا ہے، نہ کہ سارے شہر میں قالین بچھانا۔ تنگ نظر وہ ہے جسے دو برائیوں میں سے ایک کو منتخب کرنا پڑے اور دونوں کو ہی اختیار کر لے۔ رشتے کبھی قدرتی موت نہیں مرتے، ان کو ہمیشہ انسان قتل کرتا ہے، نفرت سے، نظر اندازی سے اور غلط فہمی سے۔ دوزخ کے دو دروازے دن رات کھلے رہتے ہیں، راستہ بھی ہموار اور آسان ہوتا ہے۔ خوش رہنا چاہتے ہو تو لوگوں کی باتوں کو وہی اہمیت دو جو چائے کے اوپر آئی ملائی کو دیتے ہو۔ قلم کا زخم بھی بے حد گہرا ہوتا ہے، یہ زندوں کو موت کی نیند سلا سکتا ہے اور مردوں کو زندگی بخش سکتا ہے۔ غربت خیرات سے نہیں، انصاف سے ختم ہوتی ہے۔ میں لوگوں سے ملتا رہتا ہوں، نتیجتاً مجھ میں رحم اور شفقت کا عنصر کم ہو گیا ہے۔ جینیس مین ایک سادہ انداز میں گہری بات کہنے کی صلاحیت ہوتی ہے۔ کوئی فلاسفر ایسا نہیں گزرا جو دانت کے درد کو صبر سے برداشت کر سکے۔ جو شخص زیادہ سوچتا ہے وہ سب سے زیادہ صحیح کام کرتا ہے۔ دنیا کی تاریخ میں کسی ایسے فلاسفر کا ریکارڈ موجود نہیں جو خوش رہا ہو۔ تنہا بیٹھا کرو، تمہیں سب سوالوں کے جواب مل جایا کریں گے۔ کوئی سیاستدان نہ تو اتنا برا ہوتا ہے جتنا کہ اس کے دشمن اسے بتاتے ہیں، اور نہ ہی اتنا اچھا ہوتا ہے جتنا کہ اس کے دوست خیال کرتے ہیں۔ اگر فیصلہ صرف حلق پر ہی کرنا ہے تو میں حلف لیتا ہوں کہ زمین ہماری ہے۔ خاموشی اظہار نفرت کا سب سے بہتر طریقہ ہے۔ خاموش لوگوں کے دماغ شور مچاتے ہیں۔ ہماری زندگی اس پینڈولیم کی مانند ہے جو کہ آنسو اور کہکوں کے درمیان جھولتا رہتا ہے۔